अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल गुड हैबिट्स में आपका वेलकम है। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैर व आफ़ियत से होंगे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान को हर तरह की सलाहियतों से नवाजा है। इंसान अगर चाहे तो एक बेहतरीन उस्ताद बन सकता है, इंसान अगर चाहे तो एक बेहतरीन मुसन्निफ़ बन सकता है, एक बेहतरीन लीडर बन सकता है, एक बेहतरीन बिज़नेसमैन बन सकता है और वो अपनी ज़िंदगी के हर तरह की कैटेगरी में एक बेहतरीन से बेहतरीन मुकाम हासिल कर सकता है। और इसके साथ ही अल्लाह ताला का एक दूसरा इनाम ये भी है कि अल्लाह ताला हमें हमारी ज़िंदगी में बहुत तरह के लोग अता फ़रमाता है कि हमें कभी ऐसा उस्ताद मिल जाता है जो कि हमारी सलाहियतों को चार चांद लगा देता है। कभी हमें अल्लाह ताला ऐसे मुखलिस दोस्त अता फ़रमाता है जो कि हमारी सलाहियतों को मज़ीद निखार देते हैं। कभी अल्लाह ताला इनके अलावा कोई और लोग हमें अता फ़रमा देता है जो कि अपने मुखलिस होने की वजह से हमारी सलाहियतों को निखारते हैं। लेकिन जब अल्लाह ताला की इतनी बड़ी नेमतें हमारे पास मौजूद हैं तो फिर हम अपनी ज़िंदगी में आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे, हम अपनी ज़िंदगी में तरक्की क्यों नहीं कर पा रहे, या हमारा एक मुस्लिम मुआशरा जो है वो तरक्की क्यों नहीं कर पा रहा। उसमें दोस्तों सबसे बड़ी जो रुकावट है वो ये है कि हम अपनी ज़िंदगी के लिए एक बेहतरीन इंतखाब ही नहीं कर पाते। हमारे पाकिस्तान की अक्सरियत ऐसे लोगों की है कि जो अपनी ज़िंदगी को ऐसे ही बदउनवानियों में गुजार के चले जाते हैं, और हमारी अक्सरियत ऐसी है कि जिनको पता ही नहीं है कि मैं अपनी ज़िंदगी में क्या कुछ कर सकता हूँ या मैं अपनी दुनिया में करने क्या आया हूँ, और उसको पता ही नहीं चलता। और फिर दूसरे नंबर पे हमारी दुनिया की अक्सरियत ऐसी भी है जो कि दूसरों को देखकर अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं। जैसे दूसरे का लाइफस्टाइल देखा वैसा ही अपना लाइफस्टाइल बना लिया, जैसे दूसरे का स्टाइल देखा और जैसे दूसरे के कामों को देखा उसी तरह के अपने ही काम कर लेते हैं। इसी वजह से जब हम दूसरों की देखा देखी में अपने काम सर अंजाम देते हैं, जबकि हमारा उसमें अपना किसी भी तरह का किरदार नहीं होता और हमारा इंतखाब बिल्कुल भी नहीं होता कि हमने अपनी ज़िंदगी में करना क्या है, इसलिए ये भी एक वजह है कि हम अपने मुआशरे की तरक्की में बहुत ही पीछे हैं। जब हम अपने मुस्तकबिल का इंतखाब ही नहीं कर पाते, हमें पता ही नहीं होता कि हमें करना क्या चाहिए, या मैं एक अच्छा उस्ताद बनूं या ना बनूं, एक बेहतरीन मुसन्निफ़ बनूं या ना बनूं, मैं एक बेहतरीन लीडर बनूं या ना बनूं, जब तक हम ये इंतखाब ही नहीं कर पाते हैं तो तब तक मेरे भाइयों हम तरक्की नहीं कर सकते। और दूसरी चीज़ जो कि हमारी तरक्की में बहुत बड़ी रुकावट है वो है हमारे इरादों की पुख्तगी। हमारे इरादे बहुत कमज़ोर हैं। बसा औकात एक शख्स इंतखाब तो कर लेता है कि मैं उस्ताद बनना चाहता हूँ, या मैं मुआशरे के लिए एक बेहतरीन लीडर बनना चाहता हूँ, या मैं एक मुसन्निफ़ बनना चाहता हूँ, या मैं इसी तरह अपने मुस्तकबिल को संवारने के लिए कोई बड़ा काम करना चाहता हूँ। लेकिन वो नाकाम जाके होता है तो अपने इरादे की कमज़ोरी पे नाकाम हो जाता है। इरादा उसने किया था लेकिन उसका इरादा इतना कमज़ोर था कि वो अपना मुस्तकबिल बनाने में बहुत पीछे रह गया। और जब उसका इरादा कमज़ोर हो, उसका फ़ैसला कमज़ोर हो, तो फिर उसका जज्बा भी कमज़ोर हो जाता है, फिर उसकी हिम्मत भी जवाब दे जाती है। देखिए, इंसान की हिम्मत की ताकत उसकी ज़ाती ताकत और उसकी जिस्मानी ताकत से भी ज़्यादा बड़ी होती है। एक कमज़ोर सा इंसान जिसका जिस्म इंतहाई कमज़ोर हो, लागर हो, वो अगर उसका इरादा मजबूत हो, उसकी हिम्मत मजबूत हो, तो फिर अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम सर अंजाम दे पाता है। और जब इंसान का इरादा ही कमज़ोर हो, और फिर याद रखिए, जिस इंसान के फ़ैसले मजबूत होते हैं अपनी ज़िंदगी में कुछ करने के, उसका जज्बा मजबूत होता है, उसके इरादे मजबूत होते हैं, तो वो शख्स अपना लोगों के अंदर
اور لوگوں کے دلوں میں اپنا ایک الگ طرح کا مقام، اپنا الگ طرح کا درجہ بنا لیتا ہے۔ اور ایک میری بات یاد رکھیے گا، اگر آپ اپنی پوری زندگی لوگوں کے پیچھے چلتے رہیں، لوگوں کی باتیں مانتے رہیں، لوگوں کی خدمتیں کرتے رہیں، لوگوں کے لوٹے اٹھاتے رہیں، آپ اپنی زندگی میں جو کچھ مرضی کرتے رہیں، لوگوں کی ہر بات کے پیچھے چل جائیں، آپ اپنے لیے اپنی زندگی میں کبھی مقام نہیں بنا سکتے۔ آپ کا اپنا کچھ تھا ہی نہیں۔ آپ نے دوسروں کو دیکھا، ان کے پیچھے چل پڑے، دوسروں کی بات کو سنا، آپ نے ان کی بات کو مان لیا۔ آپ کا اپنا اس میں کچھ بھی نہیں تھا، آپ کا جذبہ نہیں تھا، آپ کا فیصلہ نہیں تھا، آپ کا ارادہ نہیں تھا، اور اگر ارادہ تھا بھی تو آپ نے لوگوں کی وجہ سے اپنے ارادے کو تبدیل کر لیا۔ آپ نے اپنا جذبہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا، اپنا فیصلہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا، اپنی ہمت لوگوں کے سامنے ظاہر کی۔ ایک آدمی نے اگر آپ کے ہمت پہ، آپ کے فیصلے پہ اعتراض کر دیا، آپ کا فیصلہ اتنا کمزور تھا کہ آپ نے فیصلے کو چھوڑ دیا۔ اگر آپ کا فیصلہ اور آپ کا جذبہ ایسا ہے کہ آپ لوگوں کی باتوں کی وجہ سے اپنی بات کو اور اپنے فیصلے کو، اپنے ارادے کو چھوڑ دیتے ہو، تو پھر یاد رکھیے آپ کبھی بھی اپنی زندگی میں ترقی نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اگر لوگوں کے دلوں میں اپنا مقام بنانا چاہتے ہیں تو پھر فیصلہ کر کے اس پہ ٹھان لیجئے، پھر جو ہوتا ہے ہو جائے، اپنے فیصلے سے کبھی پیچھے نہ ہٹیے۔ آپ اس طرح تو لوگوں کے دلوں میں اپنا مقام بنا ہی نہیں سکتے۔ لوگوں کو کیسے پتہ چلے گا کہ اس کی شخصیت کیا ہے؟ اگر آپ اپنی شخصیت کو بہترین سے بہترین کرنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو تعمیر کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے فیصلے اور آپ کے ارادے کی مضبوطی ہونی چاہیے۔ اور کہتے تو ہیں نا کہ انسان فوت ہو جاتا ہے، ایک شخص فوت ہو جاتا ہے، لیکن اس کی شخصیت کبھی فوت نہیں ہوتی ہے۔ شخص ایک جسم ہے، ایک انسان ہے، وہ چلا گیا، فوت ہو گیا، اس کو لوگوں نے زمین میں دفن کر دیا، لیکن اگر اس نے لوگوں کے دلوں میں اپنی شخصیت کا ایک مقام بنایا تھا تو پھر لوگوں کے مرنے تک اس کی شخصیت کبھی دفن نہیں ہو سکتی۔ اس کی شخصیت ہمیشہ زندہ رہتی ہے، اس کے مرنے کے بعد بھی لوگوں کے اندر اس کا تذکرہ رہتا ہے کہ یار فلاں ایک شخص تھا، کیا مضبوط ارادے والا وہ انسان تھا کہ جس کے ارادوں کی مضبوطی کو دیکھ کر ہم اپنے مستقبل کو سنوارنے کے لیے تیار رہتے تھے۔ کہتے ہیں کہ کمزور انسان، بزدل انسان لوگوں کی باتوں کی وجہ سے اپنے ارادے اور اپنے فیصلوں کو تبدیل کر لیتا ہے، لیکن ایک بہادر انسان اور ایک مضبوط انسان اپنے ارادوں کی پختگی کی وجہ سے لوگوں کو تبدیل کر دیتا ہے۔ تو یہ اب آپ کے ذمہ آپ کا انتخاب ہے۔ آپ معاشرے کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں یا معاشرے کے پیچھے لگ کے اپنے آپ کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ کا انتخاب ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، معاشرے کی بہتری کے لیے ہمیں ہر لمحہ کوشش کرنی چاہیے۔ ہمیں معاشرے کی بہتری کے لیے بہترین انتخاب کرنے کی ضرورت ہے۔ انتخاب کرنے کے بعد ہمیں ان پہ کام کرنے کے لیے بڑے بڑے ارادوں کی، بڑے بڑے جذبوں کی اور ایک مضبوط فیصلوں کی ضرورت ہے۔ اس لیے مجھے اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، خوش و خرم رکھے۔ ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔